अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। आप इस वक्त द्रोण टीवी देख रहे हैं। ग्वादर में जो ऑपरेशन हुआ था उसको अभी तकरीबन 15 दिन होने को हैं। 15 दिन से थोड़ा कम हो, लेकिन इस दरमियान बहुत सारे लोग जो गिरफ़्तार हुए थे वो रिहा हो गए हैं। लेकिन जो लीडरशिप है, अंदाज़ा यही है कि हुकूमत की जानिब से कोशिश ये की जा रही है कि लीडरशिप को बहुत देर तक अंदर रखा जाए ताकि ये जो मूवमेंट है ये कमज़ोर पड़े। और दूसरी जानिब मौलाना हिदायतुर्रहमान का जो नया ऐलान है या फ़ैसला है, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है, घंटी का बटन दबाना है और अपना फ़ीडबैक भी देना है। हक दो तहरीक की जो लीडरशिप है वो ज़ाहिर है कि जो 25 दिसंबर की दरमियानी रात को जो गिरफ़्तार हुए थे, अब वो तकरीबन उसकी जो मेन लीडरशिप है वो गिरफ़्तार है और वो कोयटा में मौजूद हैं। उनसे हमारी जो है मुलाकात भी हुई थी। हौसले तो उनके बुलंद हैं, लेकिन ये है कि इतलात ये भी आ रही हैं साथ में कि जो हक दो तहरीक के आम कारकुन जो वर्कर थे, उन्होंने जो मुख्तलिफ़ जेलों में उनको रखा गया था, उन्हें आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ़ बहुत सारों को अभी रिहा कर दिया गया है और बहुत सारे अब भी तकरीबन बंद हैं। उनके ख़िलाफ़ जो है मुकदमात वग़ैरह चल रहे हैं। साथ में कोयटा में जिन कोई 14-15 लोगों को लाया गया है, वो भी उन पर भी मुकदमात मौजूद हैं। हमने पिछली बार एक डिटेल विला किया था। हमने कहा था कि उनका कोयटा में ज़मानत होना मुमकिन नहीं है। इन्हें जहाँ जिस स्टेशन से यानी कि ग्वादर से उनके ख़िलाफ़ FIR दर्ज हुआ है, तो वहीं से जो सेशन कोर्ट है जो ज़मानत होगी या बेल आउट जो होगी वो ग्वादर से ही होगा। अगर ग्वादर में वो उनकी बेल आउट कैंसिल कर दी गई या मुस्तरद कर दिया गया या केस खारिज कर दी गई, तो उसके बाद फिर कोयटा हाई कोर्ट में मुकदमा जो है वो लाया जा सकता है और फिर ज़मानत के लिए ज़ाहिर है कि अपील की जा सकती है। तो इस वक्त जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ये 15 लोग जो है वो ग्वादर के मुकदमा तो ग्वादर के हैं, लेकिन उनको कोयटा लाया गया है और 3 MPO 16 MPO वगैरह ऐसे मुकदमात हैं उसमें। ज़ाहिर है कि आज भी हमने एक वकील से बात की, अमानुल्लाह काकड़ साहब से, जो वकालत कर रहे हैं हक दो तहरीक की लीडरशिप की। तो उनका बकौल के जो 3 MPO वगैरह हैं ये बेसिकली सियासी खेल होते हैं। इन कोई मुकदमा ये मतलब ये दफ़ात ऐसे नहीं है। और उसके लिए भी ज़ाहिर है कि एक हुकूमत इंतज़ामिया को प्रॉपर प्रूफ करना पड़ता है अदालत के सामने, फिर ये दफ़ात लगाए जा सकते हैं। लेकिन चूँकि एक क्रैक डाउन का एक माहौल बन गया था और एक फ़ैसला किया गया था हुकूमत की जानिब से, तो ज़ाहिर है कि एमरजेंसी में फिर क्या मुकदमात आप उन पर लगाएंगे, क्या और क्या हो सकता है उस पर। तो इंतज़ामिया के पास जो इख्तियारात थे 3 MPO और 16 MPO, तो वही मुकदमात उन्होंने दर्ज कर लिए। बल्कि ये भी है कि कुछ वकीलों के बकौल कि पहले उनकी एक कॉपी निकाली गई 3 MPO की, फिर उसमें जिन जिन लोगों को धर लिया गया, पकड़ा गया, तो ऊपर से उनको कापीज़ के ऊपर जो उनके नाम लिख दिए गए हैं ताकि वही मुकदमात उन पर दर्ज किए जाएँ। ये अब तक की सूरत हाल है। कुछ लोगों का शायद ये ख्याल है कि ये मूवमेंट आहिस्ता आहिस्ता दब जाएगा और लीडरशिप जब अंदर होगी तो मूवमेंट वो तो फिर चलेगी नहीं। जब चलेगी नहीं, आहिस्ता आहिस्ता नॉर्मल होता जाएगा और मामला जो है फिर अपने पुराने नेज पे आ जाएंगे, फिर वहाँ ग्वादर में या कहीं और पे इस तरह की मूवमेंट फिर नहीं चल सकेगी। तो इसी के देखा देखी देखें, कुछ बातें ऐसी हुई हैं, जब भी बड़ी मूवमेंट चलती है ना, वहाँ पे मुखालिफत भी होती है, हिमायत भी साथ साथ चलती है। और मुखालिफत और हिमायत को साथ रख के लीडरशिप को फ़ैसला करना होता है कि मुखालिफिन को किस तरह उनका मुंह बंद करना है, उनको जवाब देना है, और जो हिमायत कर रहे हैं उनके साथ क्या कोऑपरेट करना है, किस तरह का रब्ता रखना है, और अपने जो मूवमेंट है वो मुहिम उसको आपने आगे कैसे ले जाना है। ये हर मूवमेंट में इस तरह होता रहा है कि उसमें मुखालिफत और हिमायत दोनों साथ साथ चलते रहे हैं। मौजूदा जो धरना था हक दो तहरीक की, उसमें भी ज़ाहिर है कि जो कार्रवाई हुई
कार्रवाई के बाद और कार्रवाई से पहले मुखालिफत और हिमायत दोनों साथ चलते रहे। और ये ज़रूर है कहीं पे हिमायत करने वालों का पलड़ा बढ़ जाता है और कहीं पे मुखालिफत करने वालों का पलड़ा बढ़ता है। तो ये जो मूवमेंट चली थी गुज़िश्ता एक साल से, उसमें हमने देखा कि कम से कम ग्वादर की हद तक, ज़िले ग्वादर की हद तक इस मूवमेंट को बहुत बड़ा सपोर्ट हासिल था। और अब भी जो हम देख रहे हैं, लग ऐसे रहा है कि जो हम राबिता करते हैं या हमारा राबिता होता है जहाँ जहाँ, तो लग ऐसे रहा है कि अब भी हक दो तहरीकी मूवमेंट की हिमायत ज़्यादा है, मुखालिफत का रेशो कम है। तो ये सूरत हाल चल रहा है ग्वादर के इस मूवमेंट का, जो हक दो तहरीक के नाम से चल रहा है। क्योंकि वो जो क्रैक डाउन हुआ था उसमें हुसैन वाडेला साहब भी मेन स्ट्रीम के उनके लीडरशिप हैं, वो गिरफ़्तार हुए थे और मौलाना हिदायतुर रहमान उस टाइम गिरफ़्तारी से बच गए थे। तो ये एक मुखालिफत का आप यूँ समझें कि हवा चल रही है, कहा जा रहा है या एक इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है, और इस इल्ज़ाम में कितनी हकीकत है या कितनी उसमें ऐसी अफवाही है, तो ये ज़रा कि आने वाले वक्त में ही पता चलेगा। लेकिन वो अफवाह या इल्ज़ाम ये है कि जिस दिन ये जो क्रैक डाउन हुआ था मूवमेंट वहाँ पे मूवमेंट पे या जिस धरने वालों के ख़िलाफ़, तो उसी रात को या उसके घंटे 2 घंटे के बाद मौलाना हिदायत रहमान भी गिरफ़्तार हुए थे, और गिरफ़्तार होने के बाद उन्हें रिहा कर दिया गया पुलिस की जानिब से। ये एक इल्ज़ाम लगाया जा रहा है मौलाना हिदायतुर रहमान पर। चूँकि मौलाना हिदायतुर रहमान का डायरेक्ट किसी से कोई राबिता नहीं है, मैंने भी ज़ाती तौर पर कोशिश की लेकिन राबिता नहीं हो पा रहा। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों तरह से मैंने राबिता करने की कोशिश की, ताकि ये जो इल्ज़ाम है इनको सामने लाया जा सके कि इसमें हकीकत क्या है। लेकिन मुमकिन है 1-2 दिन में या कल तक क्या वो जवाब भी मिल जाए हमें। लेकिन अब तक जो मैं आपसे बात कर रहा हूँ वो राबिता होना तकरीबन मुश्किल है मौलाना हिदायतुर रहमान से। 1-2 दोस्त हैं, जर्नलिस्ट हैं, शायद एक इस्लामाबाद से उनका ताल्लुक़ है, हमारे अच्छे दोस्त हैं, उनसे शायद मौलाना हिदायतुर रहमान का किसी तरीके से राबिता हुआ है, और एक और दोस्त हैं उनका भी राबिता हुआ है। क्योंकि मैंने ज़ाती तौर पर कोशिश की, मेरा राबिता नहीं हो सका, और मैंने एक मैसेज कन्वे किया है, देखते हैं कि उसका जवाब क्या आएगा। बहरहाल अभी इस तमाम सिनारियो को देख के इल्ज़ामात या जो भी मुखालिफिन की जानिब से लगाए जा रहे हैं, तो आज मैं देख रहा था मौलाना हिदायतुर रहमान को सोशल मीडिया पे, ट्विटर पे, तो उधर भी मैंने उनको रिप्लाई किया था, लेकिन इधर मैं अपने व्लॉग में उनको फिर रिप्लाई करूँगा। फ़ैसला ये किया है मौलाना हिदायतुर रहमान ने कि वो ग्वादर आएंगे और ग्वादर में ही पुलिस को वो गिरफ़्तारी देंगे। इससे शायद मौलाना हिदायतुर रहमान ने फ़ैसला शायद इसलिए किया हो कि क्योंकि इल्ज़ामात, जैसे मैंने कहा कि इल्ज़ामात का एक ज़ाहिर है कि एक हवा तो चल गया है, और हमेशा मुखालिफिन जो है वो इल्ज़ामात लगाते हैं, और जो हिमायती होते हैं वो इल्ज़ामात का दिफ़ा करते हैं, या जो अफवाह होती है उनको उसकी झूठ और सच का पैमाना जो है वो सामने लाते हैं। तो ये एक जज्बाती मेरे ख़्याल में फ़ैसला है मौलाना हिदायतुर रहमान साहब का कि वो आके ग्वादर में वो गिरफ़्तारी देंगे। ट्वीट में ये कहा गया है कि जी मैं ग्वादर आके गिरफ़्तारी दूंगा। अगर तो इसका मतलब एक चीज़ तो एज ए जर्नलिस्ट मुझे रियलाइज़ हुआ, या मैं समझने में मुझे आसानी हुई कि शायद मौलाना हिदायतुर रहमान इस वक्त ग्वादर में मौजूद नहीं है। अगर ग्वादर में मौजूद होते तो कहते कि मैं आ रहा हूँ गिरफ़्तारी देने, चूँकि उसके ट्वीट में लिखा है कि मैं ग्वादर आकर गिरफ़्तारी दूंगा। तो इससे मुझे ये अंदाज़ा हो गया, किसी हद तक अंदाज़ा लगाने में आसानी हो गई कि मौलाना हिदायतुर रहमान कम से कम ज़िले ग्वादर से बाहर है। इस हवाले से बहुत से हमारे दोस्तों से मैंने रब्ता भी किया है, सिंध के जो जर्नलिस्ट हैं या वैसी वाकिफ़कार हैं उनसे रब्ता किया है, पंजाब से भी किया है। 2 राय देखें पाई जाती हैं। एक राय है कि मौलाना हिदायतुर रहमान शायद लाहौर में हैं, दूसरी जो है वो दूसरी तरफ कहा जा रहा है कि शायद कराची में है। अब इसमें क्या हकीकत है मुझे नहीं मालूम कि क्या हकीकत है, लेकिन लाहौर में होने का जो वो मुझे थोड़ा सा मसला
وہ مشکل لگتا ہے کہ لاہور میں نہیں ہو سکتے وہ، کیونکہ لاہور کا فاصلہ گوادر سے کافی لمبا ہے، جاتے جاتے بھی کہیں کہیں، چونکہ ان کی گرفتاری یا ان کے خلاف ایف آئی آر تو ہیں، ان کی گرفتاری کی کوشش اب بھی جاری ہے، تو کہیں نہ کہیں وہ گرفتار ہو سکتے تھے، اور کراچی کی حد تک ممکن ہے، کراچی چونکہ گوادر اور کراچی کا آنا جانا وہاں پہ لوگوں کا لگا رہتا ہے، صبح نکلیں شام کو آپ گوادر سے کراچی پہنچ سکتے ہیں، تو کراچی میں ہونے کے امکانات موجود ہیں، اور میرا ذاتی کوئی اطلاع نہیں ہے، افواہ میں ہی سنتے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں پنجگور میں ہے، کچھ کہتے ہیں کہ گوادر میں ہے، کچھ کہتے ہیں نہیں یار ایران چلے گئے ہیں، وغیرہ وغیرہ، چونکہ ان کے ویڈیوز آتے رہتے ہیں، ویڈیوز پیغامات بھی آتے ہیں، اس سے ایسا اندازہ لگانا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن آج کی ٹویٹ سے مجھے ایسا اندازہ ہوا کہ شاید وہ گوادر میں موجود نہیں ہے۔ اب یہ دیکھنا ہے کہ مولانا ہدایت الرحمان کے گرفتاری دینے سے کیا یہ جو مومنٹ ہے یا جو تحریک ہے، یہ کاز ہے ظاہر ہے مولانا کا، اور اس میں ان کو کامیابی ملے گی یا نہیں، وہ اس سے جو مومنٹ کمزور ہو جائے گی۔ میری ذاتی رائے تو یہی ہے کہ جو لیڈرشپ ہے، ظاہر ہے کہ ڈرائیور ہے انجن کا، وہ اگر آپ ڈرائیور کو آپ گاڑی سے اتاریں گے یا گاڑی سے اتر جائے گا ڈرائیور، تو انجن کا چلنا، گاڑی کا چلنا آگے مشکل ہو جاتا ہے، اور لیڈرشپ کی بھی یہی صورتحال ہوتی ہے، جب وہ ڈرائیونگ سیٹ پہ ہوتے ہیں، اگر ان کو وہ اپنی گرفتاری پیش کر دیتے ہیں تو اس میں مومنٹ میں کی جو روانی ہے، جو تیزی ہے، اس میں جو ہے وہ سست پڑ جاتی ہے۔ ابھی ممکن ہے مولانا ہدایت الرحمان کو اس کے دوستوں نے، قریبی لوگوں نے یہ مشورہ دیا ہو کہ وہ گرفتاری دے دیں، لیکن اب وہ اس سے پھر مومنٹ کے اندر کے نقصانات اور فائدے کا لیڈرشپ کو سوچنا چاہیے کہ میری گرفتاری سے میری مومنٹ کو نقصان پہنچ سکتا ہے یا فائدہ مل سکتا ہے، یہ لیڈرشپ کو ظاہر کے مد نظر رکھ کر اپنا فیصلہ کرنا چاہیے۔ لیکن میرا ذاتی رائے یہ ہے کہ مولانا کو گرفتاری دینے کے بجائے ایک کال دینی چاہیے، دوبارہ ایک اپنی مومنٹ کے لیے ایک احتجاج دوبارہ کرنا چاہیے، ایک دھرنا دینا چاہیے، اور اس طرح اپنا مومنٹ آہستہ آہستہ ان کو چلانا چاہیے۔ اور دوسری طرف ایک اور چیز بھی کرنی چاہیے جو اب تک نظر نہیں آ رہا، وہ یہ ہے کہ جب وہ آپ کا فرسٹ لیڈرشپ گرفتار ہوتی ہے تو الٹرنیٹ ایک سیکنڈ لیڈرشپ آپ کے ساتھ موجود رہتی ہے، تو وہ پھر مومنٹس کو آگے بڑھاتی ہے۔ تو یہ عقد و تیری کے اندر یہ چیز مجھے نظر نہیں آیا۔ اب جب مولانا ہدایت الرحمان صاحب خود گرفتاری دیں گے تو پھر اس کے بعد میرے خیال میں تو میرا ذاتی رائے میں اپنا بتا رہا ہوں کہ اس سے آپ کی موومنٹ کو تو ایک ظاہر ہے کہ بریک لگ جائے گی، ٹمپریری بریک لگے یا ایک لانگ ٹرم بریک لگے وہ نہیں کہا جا سکتا، لیکن ضرور بریک لگ سکتی ہے۔ اور اس کے علاوہ دیکھیں تھوڑا بہت اگر یہ دیکھا جائے، اگر مولانا ہدایت الرحمان کو جو الزام یہ ہے کہ گرفتار کیا گیا پہ چھوڑا گیا، میرے خیال میں ایسا نہیں ہے، کیونکہ مولانا کی گرفتاری کے لیے میں ذاتی طور پر آپ کو اپنی انفارمیشن شیئر کروں گا کہ حکومت بڑا سیریس ہے، اور اسی لیے ان کے گھر میں چھاپہ مارا گیا، مختلف جہاں ان کو حکومت کو سمجھ آ رہی تھی کہ یار یہاں ہو سکتے ہیں، تو وہاں حکومت نے سیریسلی جو ہے وہاں پہ کریک ڈاؤن کی ہے اور چھاپے مارنے کی کوشش کی ہے، تو وہ ہاتھ نہیں لگے ہیں مولانا ہدایت الرحمان۔ تو اب گرفتاری دیں گے تو حکومت کے لیے میرے خیال میں آسانی پیدا ہو سکتی ہے، یا گرفتاری کے وقت اگر سیکنڈ لیڈرشپ ہے وہ ایک اور مزاحمتی مومنٹ بلڈ کرے گا اور حکومت کو پریشرائز کر لے گا، تو وہ سب پھر ظاہر ہے کہ پھر اس کے فائدے آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ لیکن اگر سیکنڈ لیڈرشپ جو اب تک نظر نہیں آ رہی ہے ہمیں، اگر وہ اسی طرح چلتا رہا تو مولانا کی گرفتاری جو ہے وہ نقصان دہ ہو سکتا ہے اس کی موومنٹ کے لیے۔ اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ دیکھیں اگر مولانا ہدایت الرحمان کو جیسے کہ ابھی ڈسکنیکٹ ہے، جب لیڈرشپ کی اور ورکر کے درمیان ایک رابطہ منقطع ہو جاتا ہے، پھر یہاں پہ کنفیوژن پیدا ہو جاتی ہے، غلط فہمی ہمیں پیدا ہو جاتی ہے، اور جو مخالفین جو بھی بیانیہ بنا لیتے ہیں تو اس کو تقویت بھی مل جاتی ہے۔
تو ہونا تو یہ چاہیے کہ تاکہ میرے خیال میں کہ مولانا ممکن ہے ان کا رابطہ ہو، لیکن کم سے کم ان کو کچھ لوگوں سے، میڈیا سے یا دوسرے جو ان کے ایکٹیو ممبر ہیں ان کے ساتھ ایک مضبوط اس کے ساتھ ایک رابطہ ہونا چاہیے، تاکہ ان کا جو میسیج ہے بجائے مولانا ہدایت الرحمن کے ذریعے وہ جو ہے کنوے ہوتا، بلکہ وہ دوسروں کے ذریعے اس کو کنوے کیا جاتا، اور ڈائریکٹ بھی کنوے کیا جاتا اور انڈائریکٹ بھی کنوے کیا جاتا۔ تو ایک یہاں ابھی جو الزام لگ رہے ہیں، جیسے کہ انہوں نے کہا جا رہا ہے کہ پہلے گرفتار ہوئے تھے پھر رہا کیے گئے ہیں، تو اس کا بھی جو مولانا کے حامی ہیں لوگ، جو اس کے سپورٹر ہیں، اس کو اس کا دفاع مدلل انداز میں کرنا چاہیے تھا، اور وہ ابھی تک جو ہے ظاہر ہے کہ نظر نہیں آ رہا۔ بہرحال ایک مومنٹ ہے، ابھی اس کو جس طریقے سے ختم کیا گیا اس کے تو میں شروع دن سے ہی مخالف ہوں کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، اور آئندہ بھی پبلک کے ڈیمانڈز پہ اگر کوئی اس طرح کا ذرا لوگ احتجاج کرتے ہیں تو ان کو بھی نہیں روکنا چاہیے۔ یہ جواز گڑا ضرور جاتا ہے کہ جی آپ نے ایک ایسی جگہ دھرنا دی تھی جہاں پہ آفیشلز کا، چائنیز کا وغیرہ کا وہ راستہ بند کر دیا گیا تھا، ان کو اپنے اسٹک کر کے رکھ دیا تھا۔ وہ ٹھیک ہے، حکومت کو ایک جواز مل گئی، وہ ایک حد تک حکومت کا اپنا موقف ٹھیک ہے درست ہو سکتی ہے، لیکن اس کے بعد گرفتاریاں ہو سکتی تھیں، ایک دو لوگوں کی گرفتاریاں ہو سکتی تھیں، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ لیکن ایک چیز میں آپ کو، چونکہ بات لمبی ہو جاتی ہے پھر ہمارے ناظرین بور ہو جاتے ہیں، دو چیزیں میں چلتے چلتے آپ کے ساتھ شیئر کر لوں۔ یہ جو کریک ڈاؤن ہوا ہے اس میں انتظامیہ پر اور پولیس پر چوری اور ڈکیتیوں کے الزامات ہیں، کہ دکانوں کے اندر پولیس گھسی ہے، وہاں پہ انہوں نے موبائل فون چوری کیے ہیں، پیسے چوری کیے ہیں، اور بہت سے گھر جو مکین ہیں گوادر کے، وہ بھی یہ الزام لگا رہے ہیں کہ پولیس والوں نے ان گھروں میں گھس کے زیورات بھی چوری کیے ہیں۔ یہ بات پہلے سمجھنا جو ہے مشکل ہوتا کہ یار ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ پولیس والے جا کے چوریاں کر لیں۔ ایک دو سی سی ٹی وی فوٹیج جو میں نے دیکھے ہیں کیمروں کے، اس میں پولیس والوں کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ دکان کے اندر گھس کے وہاں سے موبائل چوری کر کے نکل رہے ہیں۔ ایک تو پروف، ایک ثبوت تو آ گیا، ابھی حکومت کو چاہیے کہ ان پولیس والوں کے خلاف کارروائی کر لے۔ پولیس کا، انتظامیہ کا جو ایک موقف ہوتا ہے یا ان کا جو کام ہے، جو ڈیوٹی ہے، جو جاب ہے، وہ ہے کہ لوگوں کے جان اور مال کی تحفظ کرنا۔ یہاں پہ تو مال کی تحفظ رہا نہیں بلکہ الٹا لوٹ لیا آپ نے۔ یہ ایک الزام ہے، یہ کمشنر مکران کو، صوبائی حکومت کو جو انکوائری کرنی چاہیے، اور جو اہلکار ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ دوسری بات، ایک دوست نے مجھے ایک میسیج کنوے کیا، چونکہ میں گوادر میں ظاہر ہے کہ میرا زیادہ آنا جانا نہیں لگا رہتا، تو اس دوست نے مجھے ایک چیز کلک کروائی، انہوں نے کہا کہ یہ ان کی آبزرویشن ہے، ممکن ہے وہ ٹھیک ہو، میں اسے آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ اس دوست کے بقول کہ جاوید کمپلیکس سے لے کر اور جہاں دھرنا دیا گیا تھا، یہ جو ایریا ہے سراؤنڈر ہے اس کا، یہاں پہ جو قدیمی جو آبادی ہے گوادر کی، وہ یہاں پہ رہائش پذیر ہے، اور یہ جو دھرنے کے بعد جو کریک ڈاؤن ہوا تھا، وہ کریک ڈاؤن کے بعد جو مزاحمت ہوئی تھی وہ اسی سراؤنڈر کے اندر کے لوگوں نے بہت زیادہ، ویسے تو پورے گوادر سٹی کے لوگوں نے کیا تھا، مزاحمت کی تھی، لیکن سب سے زیادہ جو زور تھا وہ اسی سراؤنڈنگ کا تھا، یعنی جاوید کمپلیکس اور جہاں پہ دھرنا دیا گیا تھا اس بیچ میں جو اس کی سراؤنڈنگ ہے، یہاں کے جو بنیادی مطلب صدیوں پرانی آبادیاں ہیں یہاں پہ، بقول اس دوست کے کہ ان لوگوں نے بہت زیادہ مزاحمت کی انتظامیہ اور پولیس کے سامنے، بچوں نے کی، خواتین نے کی، مردوں نے ظاہر ہے کی، تو یہ ادھر بہت زیادہ مزاحمت پولیس کو، یہاں سب سے زیادہ مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا۔ باقی گوادر سٹی سے بھی کافی ظاہر ہے کہ مزاحمت ہی تھی، لیکن ادھر کہتے ہیں شدت زیادہ تھی۔ پر چونکہ میں ذاتی طور پر اس کا واقف نہیں ہوں گوادر کے اس آبادی کا، یا پھر مجھے پوچھنا ضرور پڑے گا، اور جب گوادر جانا ہوا تو اس پہ بھی تھوڑا سا اپنا دیکھ لیتے ہیں کہ ایسا ہی ہے، لیکن یہ بھی ایک دوست کی آبزرویشن تھی، اور ان کا ایک
नज़र उसने रखी हुई थी वो उन्होंने मेरे साथ शेयर कर लिया। फिर एक बार फिर मैं ये समझता हूँ कि लीडरशिप की गिरफ्तारी के बाद सेकंड लीडरशिप को एक्टिव होना चाहिए और वो जो है ज़ाहिर अपने हुकूक़ के लिए उनको एक्टिव होना है। तो मौलाना की गिरफ़्तारी जो है मेरे ख़्याल में मसले का हल नहीं है, इसी मूवमेंट को कमज़ोर कर सकती है ये। कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।